स्मोक का रोग कम न हुआ, लाहौर आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। जहरीली स्मोक ने शहर को लपेट में ले लिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 748 रिकॉर्ड, DHA 1254, मरातिब अली रोड पर शरह 1111 रिकॉर्ड। अमरीकी काउंसलेट के इतराफ AQI 874 रहा। स्मोक के साथ शहर पर बीमारियों का भी हमला। अस्पतालों में नाक, कान और गले के मरीजों का रश। एक माह के दौरान लाहौर में 1,29,000 शहरी स्मोक से मुतासर हो चुके। पंजाब में नाक और गले के 19 लाख मरीज रिपोर्ट। स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल, सरकारी और नीम सरकारी स्कूल कॉलेज बंद, बड़ी क्लासेस बंद न किए जाने पर तुलबा परेशान। एजुकेशन अथॉरिटी का छुट्टियों में ऑनलाइन क्लासेस का ऐलान। सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई के इंतजामात ना होने के बराबर। स्मोक के तदारुक के लिए मुहिम नाकाम। 4 माह गुजर गए, स्कूलों में मियावाकी जंगल ना लगाए जा सके। स्कूल सरबराहान को छुट्टियों में मियावाकी जंगल लगाने की हिदायत। लाहौरियों ने मास्क की पाबंदी हवा में उड़ा दी। बरकत, इचरा मार्केट समेत मुख्तलिफ शाहराहों पर बेएहतियाती। स्मोक इंसान की उम्र 4 साल कम कर देती है, समझे लाहौर में हेल्थ इमरजेंसी का निफाज हो चुका। वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नजीर की लिबर्टी मार्केट में गुफ्तगू। बाजारों में मास्क पर पाबंदी के इकदामात का जायजा लिया। कमिश्नर लाहौर ने माल रोड पर शहरियों में मास्क तकसीम किए। महकमे सेहत की आसामियां बहाल करो, लीव इनकैशमेंट की गैर कानूनी तरमीम को खत्म करो। क्लर्कों का एक बार फिर एहतजाजी मुजाहरा। मुलाजमीन नासिर बाग के बाद सिविल सेक्रेटेरिएट के सामने नारेबाजी। एक हुकूमत 2 दस्तूर ना मंजूर के नारे। तालिबात का तारीखी तालीमी इदारा क्वीन मैरी इंतजामी बहरान का शिकार। 1.5 साल से इदारे का बोर्ड ऑफ गवर्नर ना बन सका। इदारे में मुख्तलिफ टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्टें खाली। वजीर तालीम ने 2 माह कबल कॉलेज के दौरे पर फौरी BOG बनवाने का ऐलान किया था। लाहौर के सरकारी स्कूलों में नाकिस इंतजामात। दौरान मॉनिटरिंग बेशतर असातिज़ा गैर हाजिर पाए गए। मौजूद असातिज़ा बच्चों को पढ़ाने की बजाय गुफ्तगू में मसरूफ थे। 30 स्कूल सरबराहान की जवाब तलबी। एजुकेशन अथॉरिटी के सामने पेश होने का हुक्म। सोने की कीमत में 5,400 रुपए फी तोला कमी। फी तोला कीमत 2,76,800 रुपए पर आ गई। 10 ग्राम सोना 4,630 रुपए सस्ता 2,37,311 रुपए का हो गया। 1 तोला चांदी 130 रुपए कमी के साथ 3,300 रुपए तक गिर गई। बच्चे को बाप की तहवील से लेकर मां के हवाले करने का मामला। हाई कोर्ट ने हुक्म दूली। बच्चा छीनने पर बच्चे के बाप को जेल भेज दिया। गैर मशरूत मुआफी की इस्तदा मुस्तरद। तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए शोकाज नोटिस 11 नवंबर को पेश करने का हुक्म। जस्टिस अमजद रफीक ने 3 साला बच्चा दोबारा मां के हवाले कर दिया। रायवन तबलीगी इज्तिमा का दूसरा मरहला। मुल्क और बैरून मुल्क से काफिलों की आमद। सवात, फैसलाबाद, DI खान और कराची से मंदूबीन शरीक। सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात। मॉनिटरिंग और सर्विलेंस के लिए स्पेशल कंट्रोल रूम और कैंप ऑफिस कायम। चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन अमान ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेरे सदारत इजलास। सेक्रेटरी दाखिला नूरुल अमीन मंगल की अमन अमान की सूरत हाल बारे ब्रीफिंग। एडिशनल IG चौधरी सुल्तान, CCPO बिलाल सदीक का म्याना की शिरकत। रायवन इज्तिमा के लिए बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात की हिदायत। गवर्नमेंट को ये क्रेडिट देना पड़ेगा मोहसिन नकवी साहब की सरबराही में कि उस दौर में इस स्मोक को जो है वो बेहतर किया गया। मैं ज़ाती तौर पे हुकूमत पंजाब से ये मुतालबा करता हूँ कि इसको वो एमरजेंसी डिक्लेयर करें और स्मोक को जो है वो इस पे फोकस करें और चीज़ों को ठीक करें। गवर्नर पंजाब भी साबिक निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी के मोतरफ। सरदार सलीम खान कहते हैं स्मोक की रोकथाम के लिए जो इकदामात मोहसिन नकवी के दौर में हुए, मौजूदा हुकूमत को भी वैसे ही इकदामात करने चाहिए। चीफ मिनिस्टर चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम पर इजलास। डॉक्टर अजहर महमूद कयानी की बजरिया वीडियो लिंक शिरकत। वजीर सेहत सलमान रफीक ने प्रोग्राम का तफसीली जायजा लिया। बोले चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम का दायरा कार बढ़ाया जा रहा है। मासूम बच्चों की सर्जरीज की वेटिंग लिस्ट में वाज़ेह कमी वाक़ई हुई।
سرکاری اسپتالوں کی ریویمپنگ جاری، وزیر مواصلات ملک صہیب احمد بھرت کا سروسز اور میو ہسپتال کا دورہ، تعمیراتی کام کی کوالٹی کا جائزہ لیا، تعمیر شدہ عمارت میں ٹیچنگ اور صفائی کا کام آخری مراحل میں داخل۔ پی ایچ اے کا لنگز آف لاہور منصوبہ، راوی کے اعتراف 800 ایکڑ پر شجرکاری ہوگی، ابتدائی طور پر 200 ایکڑ پودے لگائے جائیں گے۔ ڈی جی پی ایچ اے طاہر بٹو کہتے ہیں منصوبے سے فضائی آلودگی کم ہوگی۔ الخدمت کا 10 لاکھ نوجوانوں کو آئی ٹی کی تربیت دینے کا اعلان، پروگرام کے لیے 3.5 ارب روپے مختص۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں الخدمت نے اپنے حصے کا دیا جلا دیا، لاہور میں انکیوبیشن سینٹر بنیں گے۔ ڈاکٹر حفیظ الرحمان، سید وقاص جعفری، نوید علی بیگ ہمراہ تھے۔ آل پاکستان پیپر مرچنٹ کے وفد کی لاہور چیمبر آمد، صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر شاد، سینئر نائب صدر خالد عثمان سے ملاقات، میاں انضم نثار، محمد علی میاں بھی شریک تھے۔ سری لنکا کے اعزازی کونسلر یاسین جویا کی صدر لاہور میاں ابوذر شاد سے ملاقات، دو طرفہ تجارتی تعلقات پر تبادلہ خیال۔ سینئر مینجمنٹ کورس میں شامل زیر تربیت افسران کا سی پی او کا دورہ، وفد میں 3 خواتین سمیت 17 افسران شامل۔ آئی جی پنجاب نے وفد کے شرکاء سے گفتگو کی، سوالات کے جوابات دیے، بولے پنجاب کے 737 تھانوں کو اسپیشل انیشیٹو پروٹوکولز پر منتقل کیا جا چکا ہے۔ غیر ملکی مہمانوں کی اندرون دلی گیٹ آمد، وفد نے شاہی حمام، مسجد وزیر خان سمیت دیگر تاریخی عمارتوں کا دورہ کیا اور غیر ملکی مہمانوں نے اندرون دلی گیٹ میں تصاویر بنائیں، چاند گاڑی کی سیر بھی کی۔ شیرخوار بچوں کے تحفظ کا عالمی دن منایا گیا، مقصد ننھے بچوں کی صحت اور حفاظت کو اجاگر کرنا ہے۔ دنیا بھر میں 5 سال سے کم عمر بچوں کی شرح اموات 47% ہے۔ پاکستان میں 1000 میں سے 7 بچے زندگی کا 1 سال بھی مکمل نہیں کر پاتے۔ صوبائی وزیر شافع حسین کا سندس فاؤنڈیشن کا دورہ، زیر علاج مریضوں کی عیادت، تحائف تقسیم کیے، مختلف شعبوں میں مریضوں کے لیے مہیا سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ پروفیشنل گروپ کے سربراہ حامد خان کی وکلاء رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس، عابد زبیری، اسد منظور بٹ، رانا ضیاء عبدالرحمان، شفقت محمود چوہان سمیت دیگر وکلاء رہنما ہمراہ تھے۔ چیئرپرسن المرا فاؤنڈیشن صوفیہ وڑائچ کا سول کورٹ بار روم کا دورہ، ڈی آئی جی محبوب اسلم سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ لاہور بار کے صدر منیر بھٹی اور سیکرٹری راؤ تحسین شریف نے استقبال کیا۔ صدر بار منیر بھٹی نے المرا فاؤنڈیشن کو 5 لاکھ کے 2 چیک دیے۔ ادب و ثقافت کی سرگرمیوں کا فروغ، لاہور آرٹس کونسل اور فیض فاؤنڈیشن کے درمیان معاہدہ، عدیل ہاشمی نے معاہدے پر دستخط کیے۔ منیزہ ہاشمی، قاسم جعفری، آمنہ علی اور دیگر ادیبوں اور دانشور بھی موجود تھے۔